बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम द अतम फरवरी काल 2023 इंतखाबात द पारा कम शेड्यूल जारी शवे द आगे शेड्यूल मुताबिक 2 मरहले पूरा शुए और द्रेमा मरहला नन्ना शोरो शुआ। पहला मरहला के 30 दिसंबर पोरे तारीख उजरंडवले शो और टोलो उम्मीदवारानो खपल कागजुना जमा कल च चा सुमराड़ो अगर कागज जमा क तकरीबन स कमुंगा उगुरु नो शपगी जरो पोरे कागजातु चागा जमा शिव बल्कि दागे ना हम ज्यादा कागजुना जमा शिव और कागे ना पस उस मुंग सूरत हाल उगुरु नो आगे के सरपासा द्रे जरा पोरे कागजात रिजेक्ट शू दा दमा मरहला वा चागे के द उम्मीदवारानो जांच पड़तालो दा अतलसमना 30 दिसंबर पोरे आगा कागजुना जमा शू द 25 ना देश दिसंबर पोरे आगा कागजुनो बांधे एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन रागे द इलेक्शन कमीशन लखवा द दे टोल तफसीलात मख तरागली दी दागुई दा वैनावा च द कौमी असम्बली के इलेक्शन द पारा मुंगता उव जरा सलोर सवा और द्रे अव्या कागजुना जमा शिवी दी दा द जनरल नशिस्तुनो खबर कीगी रिजर्व पदी की निश्ता वजह आगे जांच पड़ताल उस हम जारी दे द आगे कागजुनो के चिकसम जमा शिव्यू आगे के 1024 दगसियू चागा मुस्तरद शू आगा एक्सेप्ट नशू आगा कागजुना मुतालिका आरोच दे आगा रिजेक्ट करी दी शपक जरा सलोर सवा और योकम 50 द कौमी असम्बली द पारा कागजुना मंजूर शू दे कागजुनो के तकरीबन स द शपक जरा और सलोर नवी 94 दा सड़ी दी और 355 दे के खवातीन दी जनाना दी दे सरा कमुंगा उगुरु चिकम रिजेक्ट शिवे शमेरा दा 1024 वाला आगे के 934 सड़ी दी और 90 पागे के जनाना दी। इलेक्शन कमीशन दा हुए च द सलूर सूबाई असम्बली द पारा कम कागजुना जमा शिवी दी आगे के अतल जरा सलोर सवा और अत अव्या 18,478 टोटल कागजुना मुंगता जमा शिव्यू चे आगे के उवल जरा शपक सवा और अव्या सड़ी अत सवा और अत जनाना शामिल वे देखिए द आरोज चकम फैसला करे दा तागे मुताबिक 2216 दा आगा कागज कम रिजेक्ट शिवी दी दा हम रिजेक्ट शू और दा कागजुना एक्सेप्ट नशू दगा चिकम केस हो दागे मुताबिक दगा कागजुना रिजेक्ट शिवी दी तर उस पोरे चिकमा शपेरा मुंगसरा दा नो आगे की चिकम एक्सेप्ट शिवी दी दागे मुताबिक 2081 द सड़ो रिजेक्ट शिवी दी 135 द खजू दी 16,262 कागजुना मंजूर शू चाहे कि 15,590 सड़ी दी और 671 पागे के जनाना दी चिकम कागजुनो स्क्रूटनी ओशवा अगर टोटल 25,951 बोले चे रिजर्व देना बाहर शू गिनदा 26,000 नम ज्यातु नो 25,951 कागजात जमा शिवी दी द कौमी और सूबाई असम्बली द पारा अगे के 22,711 अगर पागे के एक्सेप्ट शिवी जी दा बिल्कुल टिक थी और 21,684 अगे के सड़ी दी और 1,027 पाए के खजी दी चिदा रिजेक्ट एक्सेप्ट शुदा टिक थी और 3,240 दा कागजुना रिजेक्ट शू चिदा स्तासो कागजुना टिक नदी और दा स्तासो चिकम कागजुना दी तासो दा इंतखाबात दा पारा अहल नए दा रिटर्निंग ऑफिसर फैसला हुआ 30 तारीख बांधे हर मुतालिका हल्के चिकम आरो दे अगर द अहल उम्मीदवारानो यो फहरिस्त दखपल दफ्तर न बाहर उलगाओ और आगे दफ्तर के चिकम कम कसानो कागजुना जमा करियो अवल आगा लिस्ट पर 25 बांधे लगे दलो चिदा खलक रागली दी और उस दागे न पस 30 बांधे आगा लगे द चिदा अहल दी कम कसानो नमूना द 25 पर फहरिस्त की ऊ और 25 की नदी अगा ऑटोमेटिकली रिजेक्टेड शू अगा मुस्तरद दी अगुई सरा दा लारा दा चे अगुई नन्ना दा यकम जनवरी ना यकम 2 और 3 दा द्रे रोजी दी ट्रिब्यूनल चिकम दे वाक़ के जोड़ शिवी दी आगे ट्रिब्यूनल्स के चिदागे खबर हाई कोर्ट खैबर पख्तूनख्वा के द पेशावर हाई कोर्ट 15 सीनियर जजेस दी अब आए के शामिल दी अगुई बा उस दे बांधे केसुना औरी नो दा अगुई खपल द दरखास्तुना जमा करी दी और आगे नन शुरू शू चे चाचा रिजेक्ट थी और चिकम एक्सेप्ट शिवी दी पागे बांधे हम एतराज जमा की दी शी नो द आगे द पारा हम नन्ना दा कागजुना जमा के दल शुरू शू मतलब दा द्रेमा कमा मरहला दा अगंदन नशोरो शुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिला लरी
چې زمونږه ټولو نه زیات کاغذات نامزدګي ریجیکټ شوي دي. صورتحال څه دی او د هغوی لاره به سي یو وړې دمې نه پس. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او به مونږ خبره کوو چې دا درېمه مرحله طریقې کار څه دی او کیږي به څه. پاکستان تحریک انصاف د هغوی دا وینا ده چې په پورا ملک کې ټولو نه زیات ریجیکشن د پیپرو د نامینیشن پیپرو زمونږه شوی دی. او که مونږ خیبر پختونخوا سره پورا ملک هم وګورو نو د پخوانی چیئرمین عمران خان صاحب، شاه محمود قریشی صاحب، بیا د هغې نه پس یاسمین راشد بیبي، یا که خیبر پختونخوا خبره مونږ کوو علي امین ګنډاپور صاحب، تیمور سلیم جھگړه صاحب، بیا دلته کې ارباب شیر علي صاحب، عاطف خان صاحب، شارام ترکی صاحب، دا ټول هغه مشران دي چې کوم دې وخت کې د پاکستان تحریک انصاف فرنٹ رنر دي، بالکل مخې ته دي او د دې ټولو نامینیشن پیپرز دې وخت کې ریجیکټ شوي دي. یو څو ځایونو کې ایکسپټ شوي هم دي، څنګه چې په خیبر کې پیر نورالحق قادری صاحب پخوانی وفاقي وزیر دی، د هغه کاغذونه ایکسپټ شوي دي. هغه سره اقبال افریدي صاحب، د هغه هم کاغذونه ایکسپټ شوي دي. بنیر کې ریاض خان کوم چې سابق صوبایي وزیر و د وخت کې پی ټی آی سره دی، د هغه کاغذونه هم ایکسپټ شوي دي. پېښور کې کامران بنگش صاحب، د هغه کاغذونه ایکسپټ شوي دي. قاسم علي شاه صاحب، عاصم خان صاحب، فضل الهي صاحب پخوانی ایم پی اے، آصف خان صاحب، د دې ټولو کاغذونه ایکسپټ شوي هم دي. خو چې کوم ریجیکټ شوي دي د هغوی اوس طریقې کار څه دی او کم ځای کې به لاره جوړیږي. په دې خبره کوو ترجمان د پاکستان تحریک انصاف او سینئر قانوندان، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ معظم بٹ صاحب موجود دے. بٹ صاحب بہت شکریہ. بٹ صاحب تیسرا مرحلہ ہے اور ظاہری بات ہے عذرداریاں آتی ہیں، پیپر ایکسیپٹ ریجیکٹ ہوتے ہیں، الیکشن پروسیس کا حصہ ہے، لیکن جو 3240 پیپر ریجیکٹ ہوئے ہیں ایک آسان حساب سے 60, 70 یا 80% سارے لوگ پی ٹی آئی کے ہیں. کیا طریقہ کار ہے، کیا اسٹریٹجی ہے، اپیل کریں گے، کیا کریں گے؟ جی قانون میں جو راہ متعین ہے وہ یہی ہے کہ اپیل فائل کی جائے گی اور اپیل فائل کی جا رہی ہیں. تاہم ہمیں مشکلات کا سامنا ہو رہا ہے اس لیے کہ جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ نہیں پہنچنے دے رہی متعلقہ فورمز تک ان ٹائم، تو وہاں پہ ریزسٹنس کا سامنا. تاہم طریقہ کار یہ ہے کہ 3 تاریخ تک اپیلیں جو ہیں وہ فائل ہو کے اور ان پہ فیصلہ ہو کے آنا ہے سامنے. اچھا سر، تھوڑا سا ہمیں یہ ایکسپلین کر دیں، یہ طریقہ کار اپیل کہاں جمع کرانی ہے، کون کون سنے گا اس کو، کیا پروسیس ہوگا اس کا؟ بات یہ ہے کہ باقاعدہ چیف جسٹس کی کنسلٹیشن سے ایپیلیٹ ٹرائبیونلز جو ہیں وہ موجود ہیں. ایپیلیٹ ٹرائبیونلز جو نامینیٹ کیے گئے ہیں وہ ٹرائبل صورت میں الیکشن کمیشن کی جانب سے تو وہ سنیں گے اور ہر بینچ جو ہے اس. بٹ صاحب آپ کی آواز جو ځل دوباره موږ رابطه کوو د معظم بٹ صاحب سگنل څه مسله ده، هغوی اول هم کال نه ملاوي د بهرحال او بیا اوس په کال کې خلل راغلی دی چې موږ ته دې وخت کې نن نه موږ خپل اپیلونه دایر کول شروع کړي دي. مطلب دا 3 ورځې به اپیل دایر کیږي. نن ورځ 13 شوه، سبا به همدغه صورتحالي او بل سبا به هم همدغه صورتحالي دوی به خپل اپیلونه جمع کوي. کوم ځای کې به اپیل جمع کیږي؟ نن خو یو څو اپیلونه پېښور های کورټ کې جمع شوي دي. آیا همدغه یو ځای دی یا هر یو کس به همدغه پېښور ته راځي یا نه متعلقه علاقه کې دننه هم څه موږ سره دې وخت کې سپیس شته؟ موږ سره بنو کې د های کورټ بینچ شته، موږ سره ډي خان کې د های کورټ بینچ شته، موږ سره په سوات کې دارالقضا ده، موږ سره په هزاره کې ایبټ آباد کې د پېښور های کورټ بینچ شته. آیا هلته به کیږي؟ ولې چې طریقې کار چې دی هغه اکثر له آسانیږي. چې کوم کس اعتراض کوي اب هم خپل مدعا پیش کوي د جج مخامخ، او چې کوم کس وایي چې زما دغه څه کار نشته ما دې نه بهر کې د هغه به هم دې کې خبره کیږي. نو دا صورتحال کوم چې د ایکسپټنس یا ریجیکشن والا دی په دې باندې به اوس دغه 3 ورځې کار کیږي.
दागी न पस बापा बांधे अपील आगा समाज शुरू शी और 10 तारीख एपेलेट ट्रिब्यूनल ता यो टाइम वर्कले शवे दे। भट्ट साहब यौजल ब्याह मुसरत भट्ट साहब आपकी आवाज़ कट रही थी, अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। क्या तरीक़ेकार होगा, कहाँ पर मुतल्लिका उम्मीदवार जाएगा कि वो अपने ऊपर आए हुए एतराज़ को दूर कर सके? देखिए, उन डेस्टिनेशन जो है मुतय्यन की गई हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, ट्राइब्यूनल्स बने हैं और उन ट्राइब्यूनल्स के पास पेश होना पड़ेगा इन चीजों इनकी सुनवाई के लिए। पेशावर में जो है इलेक्शन कमीशन के फैसले के यौजल ब्याज हम राब्ता वन कतेशवा गालबन दावी कमजे के चगुई दी अलतरा सिग्नल मसला दा और बार बार ड्रॉप की लग्या दे बोले चे दगा सुमरा उम्मीदवारान दी अवी बा उस खपल जान द पारा हर चा खपल लारा दा चावी सिंगा उस दगा सूरत हाल न बाहर रोजी और सिंगा अवी अपील तरफ तजीव च अपील देर ज़्यादा ज़रूरी दे अपील के दा अर्चा हक ते चागा सिंगा अपील पर जरिया राजी और ब्या अगा दगा कम दागा बांधे उजरदारी दा अदा अगे ना रोजी अपील हवाले सरा कम खबरों को दे वक्त के चे दमुंगा कम द पे खबर दगा सूरत हाल दे आगे बांधे देर ज्यादती बल चकम दा कागजुना रिजेक्ट शुवी दी बोले चे दगा कागजुनो रिजेक्ट के दल दा से पहला जल न दे मख के हम दे हवाले सरा दा रिपोर्ट्स मखे तर आगली दी। भट्ट साहब यौजल ब्याह मुसदे भट्ट साहब आप अपनी बात पूरी कीजिएगा जी। जनाब, मामला यही है कि 3 तारीख तक ट्राइब्यूनल के पास अपील दायर होनी है। ट्राइब्यूनल जो है मुतय्यन किए गए हैं, उनके नाम मुतय्यन किए गए हैं, वो सुनवाई कर रहे हैं इन पिटिशंस की। तो वो जो नोटिफाइड जजेस होंगे उनके पास जाना होगा उन्होंने जनाब। और सर ये कहाँ पर बैठे हैं जजेस, सारे पेशावर में कि नहीं? जी हर डिस्ट्रिक्ट की सतह पे, क्योंकि जो आपने देखा ना डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं वो भी अपनी जगह पे मौजूद है। डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है ये सुनवाई हो रही है। नहीं सर, ये जो ट्रिब्यूनल बने हैं तो मतलब वहां पे डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर बैठा होगा, हमें तो कहा गया था कि पेशावर हाई कोर्ट के जजेस होंगे। एपिलेट फोरम जो है वो पेशावर हाई कोर्ट के जजेस हैं, वो सुनेंगे। दरमियान में ने जो रिजेक्शन की है उस पर सुनवाई हाई कोर्ट के जस्टिस करेंगे, जो कि चीफ जस्टिस की कंसल्टेशन से मुतय्यन होंगे। सही। और ये जो आप बता रहे हैं सर के हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो सुनेंगे, तो ये सारे के सारे पेशावर में बैठ के सुनेंगे या नहीं? इसके अंदर वो भी है कि आप जो सवात में है दारुल कज़ा वहां जा सकते हैं, एबटाबाद बेंच है, डीआई खान बेंच है। छुट्टियां हैं ना, चूंकि इस दौरान में छुट्टियां हैं तो पेशावर हाई कोर्ट जो है उसमें जजेस बैठे हुए हैं जो कि वेकेशनल जजेस हैं हाई कोर्ट के, तो वो सुनवाई करेंगे। बाकी जो हाई कोर्ट्स हैं वो आपको पता है कि छुट्टियों की वजह से काम नहीं कर रहे। बहुत बहुत शुक्रिया मौज़म भट्ट साहब, आपने हमें वक्त दिया। और चिकम दे वक्त के फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क ते फैफन चवतवी द अवी उस यो बयान मख तरागले दे और इंतहाई अहम बयान दे अवी दावी चिदा कागजुना वली रिजेक्ट शिवी दी दागे फैसले जारी के लका आरोज खाम खाब से एतराज लगे दिली ताउ दागे वजह रा के दावी दा वेना दा चे फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क मुतालबा करे दा चे रिटर्निंग ऑफिसर्स कम चे दा उम्मीदवारानो कागजुना द नामजदगी मुस्तरद करी दी दागे मुतालिक पला फैसला दे जारी की और वले चे तफसीली फैसलो इजरा कागजात मुस्तरद के दो बाद दागे न पता लगी और वजूहात से दी द आगे द पारा जरूरी दे चिदा फैसला उशी इलेक्शन एक्ट 2017 मुताबिक आ रोज दगा फैसला जारी कोलो पाबंदे चिरत हुआ है चे वलिम दा अर्स रिजेक्ट करी दी फाफिंदा वेना हम दा रिटर्निंग ऑफिसर यो खास तबके पर तहत या यो खास ज़ाबते पर तहत ही कागजात मुस्तरद कुलिशी ज़ाबतरा दागे मुताबिक बावी मुस्तरद कई और इलेक्शन कमीशन ज़ाबत खिलाफ कागजात मुस्तरद कोल द इख्तियारात इस्तेमाल कोलो हक लरी दे सरा जिक्र मुकच इलेक्शन 2024 द पारा कम चे कागजात रिजेक्ट शुवी दी द आगे जमा के दो और रिजेक्शन चे कम दे वक्त की सूरत हाल दे अग 12.4% दे 2018 के कम चे 15 करावल इलेक्शन शुवे दे अगर तकरीबन 10.4% हो और 2013 के दा 14.6% हो मतलब 2013 के जगह इलेक्शन शो अल तक के 14% कागजात चिकम जमा शिव्यू अगर रिजेक्ट शिव्यू और 2024 के दा उस 12% दे 13% हो अगुदा हुए चिदा फैसला जारी के चिदा वले दा हर चा कागज कतई मुजगला से PK 79 बांधे एलिजिबल न दे नो एतराज से दे वले रिजेक्ट शुदा कागज दागत वेना पकार दा
که چرې شیر افضل مروت صاحب په NA32 باندې الیجبل نه دی نو ولې نه دی، اعتراض څه دی، وجه څه ده، فیصله جاری کړي. یو وړه شنده ماخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. الیکشن دی او الیکشن کې ظاهري خبره ده سیاسي غونډې کیږي او دغه غونډو حوالې سره سیکیورټي غټه مسله وي. پرون بدر د وفاقي حکومت وزارت داخله لخوا څلور واړه صوبایي اسمبلیانو صوبایي حکومتونو بخښنه غواړم اسلام آباد، ګلګت بلتستان او آزاد کشمیر ته یو لیټر ولیکلی شو او هغوی دا وویل چې جمعیت علماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمان صاحب او هغوی سره د عوامي نیشنل پارټۍ خیبر پښتونخوا صدر ایمل ولی خان صاحب دغه دواړو ته خطره ده. نو تاسو چې دا کسان چرته هم دي دوی دپاره سپیشل سیکیورټي بندوبست وکړئ. یو لیټر و هغه مخې ته راغی خو پرون په میاخیل کم چې د هغوی خیل علاقه د ابو خیل کم چې د هلته ډی خان کې د هغوی علاقه ده د مولانا فضل الرحمان صاحب هلته کې یو یارک د موټروی ټول پلازا ده هغې سره په خوا کې د هغوی کم یو سکواډو یا د هغوی قافله وه ویل کېږي چې د هغې ګاډو باندې ډزې شوي دي. بیا پولیس دا وویل چې مولانا صاحب په خپل کور کې دی هغه دلته نشته دی خو قافله د هغوی وه ګاډې وو. بل خوا دا خبر چې دا ګاډي چې کوم دا پولیس والا وو د مولانا صاحب په قافله کې وو خو دا اټیک په دغه کم الته کې سټیشن و یا الته کې ټول پلازا وه په هغې شوی و. یو خو صورتحال څه دی او بل زمونږ دغه پولیټیکل مشرانو ته خطرات څومره دي په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره پېښور کې د جیو نیوز سینئر کورسپونډنټ سینئر صحافي رسول داور صاحب موجود دی. داور صاحب مهرباني. داور صاحب یو خو دا پرون واقعه څنګه شوې وه، څه مخې ته رالل، حقیقت څه او خطرات څومره دي مولانا صاحب ته او ایمل ولی خان صاحب ته؟ شکریہ فهیم. یقینا چې د پرون کومه واقعه شوې وه په دې کې د جمعیت علماء اسلام چې کوم ترجمان د مرکزي اسلم غوري هغې دا پیله ویلي وو چې په مولانا فضل الرحمان په قافله باندې حمله وشوه. نو چونکې دا الارمینګ سچویشن و چې مولانا فضل الرحمان په حمله وشوه نو هغې پکې بچ دی او که نه بیا پته ولګېده چې نه هغې پکې بچ دی. په اخره کې بیا د مولانا فضل الرحمان چې کوم رور دی عبید الرحمان هغې وویل چې نه مولانا فضل الرحمان په ګاډي کې موجود نه و په کور کې جی. نو هغې نه پس بیا یو بل ترجمان دی هغې په ذریعه بیان راغلو. بهرحال دا دی چې یو چې کوم ترجمانان دي هغې چې کوم بیانات جاری کړل میډیا ته د هغې نه یو داسې تاثر جوړ شو چې یعنې په مولانا فضل الرحمان باندې حمله وشوه. خو دا دراصل د ده ګاډي چې هلته ریفیولینګ ته تللي وو خپل تیل یې اچول هغې باندې څه ډزې لګېدلې دي خو هغې کې هم ویل کېږي داسې چې حمله ډایرکټ په دوی باندې نه وه بلکې هلته کې په چې کوم یارک والا هغه ټول پلازا ده په هغې باندې وه چې په هغې باندې مخکې هم حملې شوي دي. خو البته دا خبره رښتیا ده چې د JUI چې کوم سربراہ دی هغې ته او ایمل ولی خان ته باقاعده حکومت څو ځله د تحریري شکل کې د تھریټس لکه د لیټر چې کوم دا جاري کړی دی چې تاسو ته خطره ده تاسو خپل کوشش وکړئ چې خپله سیکیورټي هم سخته کړئ او پولیس ته هم وینا پکې کړې وه چې د دوی سیکیورټي یقیني جوړه کړي. دې دواړو پارټیانو ته خصوصا د دواړو سربراهانو ته خطره د سیکیورټي چې کوم تھریټس الرټس دي د هغې په بنیاد باندې شته ورته او پریکټیکلی چې وګورې چونکې داسې یو تنظیم که هغه TTP دی او که نور کلدن تنظیمونه دي هغې داسې کلا او څه داسې یو بیان نه دی رالیږلی چې یاره یعنې مونږ به دې په نښه کوو مونږ ته د دوی نه خطره ده. خو ویل کېږي داسې چې شدت پسند یا دهشتګرد رسول داور صاحب یو څو ورځې وړاندې په باجوړ کې چې کوم داعش یو تنظیم دی قلدم غالبا هغوی څه پوسټرې لګولې وې. بالکل اصل کې د داعش چې کوم پوسټرې دي هغې چې کومې راځي هغې خپل یو سټایل وي خپل سټرکچر یې وي هغې چې کوم د داعش ته طرف نه راځي هغه ویلډ وي هغې رښتونې وي او دغه شان پوسټرې چې کومې د هغه په دیوالونو ولګوي او په لاس لیکلې پامفلیټ یې وي
په دې کې زیاتره حقیقت نه وي، خو چونکې که حقیقت نه هم وي پکې یو تھریټ دغې نه کریټ شي، هغې په وجه سره خلک په خوف کې مبتلا شي، ځکه چې څو ځله بجاوړ ټارګټ شوی دی، بلکې پرون کو ریپورټ هم په دې باندې یو غیر سرکاري ادارې جاری کړی دی چې په 50 ځله کېږي چې دا دوی د داعش طرف نه د جی یو آی ټارګټ شوی ده. نو یقینا د هغې د وجې سره هغه چې کوم هغه تھریټ دی، که دا چا په شیطانت لګولی دی، که چا یو سازش لګولی، په هر شکل یې لګولی دی، خو په دې ځای کې هغه فیټ راغی یعنی خدای مکه یو ځل بیا په ده باندې حمله کېږي. او هغه ځای هم خطرناک دی، باجوړ کې د 13 کالو نه جمعیت په ټارګټ دی. یقینا غټه حمله هم په شو پیله جی یو آی دا چې په هغې باندې خودکش حمله هم په باجوړ کې د داعش د طرفه وشوه، هغې کلیم هم وکړو چې مونږ کړې ده. نو دې نه پس بیا لږ خطره دوی ته سیوا شوه، خو صرف د یو تنظیم طرف نه چې هغې داعش دی. البته نور چې څومره تنظیمات دي هغې طرف نه دوی ته داسې څه چیز لکه نه مونږ ته ریټن رالیږلي دي او نه مونږ ته داسې آن د ریکارډ یا د ریکارډ چا ویلي دي چې مونږ به دوی جوړې په نښه کړو. خو البته الیکشن ورځې دي، لکه نن هم چې د بیان جاری شو، د ترجمانانو بیانات جاری کړل، لا په ده حمله نه ده شوې، ترجمان وایي چې حمله پرې شوې ده. نو دې نه بیا هغه پینک کریټ شي په معاشره کې، خلک وایي چې ګوره مولانا چې محفوظ نه دی، هغې ته هغه دی. نو دې د وجې نه هغه تھریټس لیول چې کوم یا نور هم سیوا شي و خلک ویرېږي. البته دا دی چې جی یو آی او این پی چې کوم دي دا واقعي چې دې ته څه حده پورې تھریټ شته. روان الیکشن کې به دوی کمپین هغه شان کولاو شاید نو شي چلولی، لکه څنګه چې دوی ځکه چې تا ته که پته وي مولانا سټارټ کې دا خبرې هم وشوې چې دوی به خپلې حلقې نه الیکشن نه کوي، لکه دته تھریټ چې خطره دی، دوی به هلته کې الیکشن نشي کولی، ګرځېدی به نشي. خو بیا یې کاغذات جمع کړل. اوس دا دی چې دا دواړه پارټۍ واقعي چې انډر تھریټ دي او رسول داور صاحب کوم وګورو نو کله د ان پی حکومت هغه وخت کې ټي ټي پی جوړه شوی و او هغوی خو اوپنلی ان پی خلاف هغه وخت هم ډېرې کاروایي کړې وې. بیا چې کله حکومت ختمېده نو ډېر سینیر مشران د ان پی پخواني ایم پی اے ټولو نه اول پېښور کې عالمزیب خان هغه باندې سرته هلته برید شوی و، بیا هغې نه پس بشیر احمد بلور باندې حمله شوی وه، سرتیره برید شوی او بلاشه د هغوی کارکنان په هغې کې شهیدان شوي وو. بیا کال 2018 کې پېښور کې هی هارون بلور باندې هم دغسې انتخابي او جلسه وه او په هغه باندې سرتیره برید شوی و. کال 2014 کې هم سرتیره برید شوی، خو هغې کې غلام بلور صاحب محفوظه شوی و، هلته کې هارون بلور هم بچ شوی و. او بیا موږ کتل چې بلدیاتي انتخاب کې په سمر بلور باندې فایرنګ وشو او هغوی هغې کې بچ شوي، خو باجوړ کې هلته کې دماکه شوې وه او هغه هم د اے این پي په قافله باندې شوی وه. نو اے این پي ته خو هم یو کانسټنټ تھریټ موجود دی. یقینا هغې چې کوم د دوی پالیسي ده د ملټري پروفایلنګ ته چې کوم د دوی خیالات دي، سوچ دی، یا کوم بیانات دي، خصوصا د دوی د صوبایي صدر چې کوم بیانات دي هغې دوی نور هم د تھریټ سیوا کوي، ځکه چې هغې ډېر کلاو په هغې باندې خبرې کوي. حالانکې چې لو لیول چې کوم د کوم چې لاندې لیول د دوی دغه دي قایدین دي، هغې په دې معامله باندې ډېرې خبرې نه کول غواړي. وجه دا چې دوی ته پته وي چې صرف تھریټس ماله په سیوا کېږي او دې نه څه د مسئلې حل به راوځي. البته دا غږیږي وه چې په سوات کې بیا مذاکرات هم دوی ورسره کوي. همدا ایم پي ده چې دوی ټاکل شوی هم ده. همدا مولانا فضل الرحمن ډېر ښه مولانا چې کوم دي هغې خودکش حملې په شمېري خطا کې د وانا ثابته جی بالکل هغې په خودکش حمله کې مړ شوی دی. دغه شان صرف مولانا نه دی بلکې په قاضي حسین احمد هم شوی دی، یعنې په جماعت اسلامي هم شوي دي. لکه دې کې دا نشته چې دا مذهبي پارټي ده یا دا سیکولر ده، خو چې کوم د دوی په نښه راشي نو هغې په نښه کوي. لکه اوس سپیشل چې په سراجحق باندې په بلوچستان کې شوې ده، خو هغه بېله خبره چې په کې بچ شوی. دغه شان دا دواړه پارټۍ فی الحال په خیبر پښتونخوا کې دا د سکیورټي چیلنجز سره مخامخ دي او خصوصا دوی د داعش په طرف نه دوی ته خطره ده. نور چې کوم په ملیټنټ تنظیمونه دي هغې او دا چیلنجز آیا د پارټۍ مشرانو ته دي یا نه د هغوی چې کوم صوبایي یا ضلعي یا بالکل د ویلیج او نیبرهوډ کونسل یا د هغوی د صوبایي او د قومي اسمبلۍ لپاره کوم امیدواران دي هغوی ته به هم همدغسې تھریټ وي؟ په خصوصي توګه د دواړو پارټۍ چې کوم سربراهان دي، یو پارټۍ چې کوم مشر دی مولانا فضل الرحمن، هغې له زیات تھریټ دی. نور په لو لیول جلیب لاندې چې کوم د دوی قیادت دی هغې سره تھریټ نشته.
البته د پیل د مولانا په دوی باندې هم په موده مخکې په ټایم کې د شوی په خبر کړی شوی نو دا څنګه خبرې په برازي او زیاتره خطر مولانا فضل الرحمن په لیول باندې دا او بیا د خان په امر باندې خان څه هغه هر څه څو کومر تمای کونی چې نو هغه کولاو خبره وکړي په دې معاملې کې نو هغه نه دا څنګه دوه چې په دې پارټي خطر جوړ شي ورته او بیا په وړ څو کې هم ته رسول داور صاحب आवाज़ क्लियर ना हो, आवाज़ देर कम राता क्लियर हो, आवाज़ देर कम हो. प्रोड्यूसर साहब दोबारा कोशिश की चाहिए सारा खबर हो कि वह आवाज़ देर ज़्यादा कम हो, कम अज़ कम माँ हो ना रहे चाहे सवे चरे पर टीवी बांधे सही तो हम नो दोबारा रब्ता करो रसूल दावर साहब कम अज़ कम पता हो लगी चाहे वही वही खबर कोला चे दगा द्वाणो जमातुनो चे कम मशरान दी वही त थ्रेट शता जमा सवाल हो च दागुई बाकी वर्कना तश्ताओ करना आगे आई जवाब वर्क हो उसने खबर चागुई सिविली दोबारा सा रब्ता करूँ चे पता लगी चे जमात चकमदा नूर मशरान दी चकमदा हुई उम्मीदवारान दी द सूबाई द कौमी समले आगुई से सूरत हाल दे द आगुई ता सुमरा खतरा दा और आई बजान सिंह अब्या सेफ कई वाले चेजान बचकोल हम दी सिर्फ दाना चे थ्रेट थे कम चे सूरत हाल जोड़ीगी पे वो सूबाई कॉन्स्टिट्यूंसी के अलत के ब्या हल्के भी अलत के इजलासुनवी कॉर्नर मीटिंग्स भी अलत के खलक राजी और हर रंग खलक राजी रसूल दावर से रसूल ब्याम दावर से तासो आवाज़ ढेर ज़्यादा कम हो जका तासो आवाज़ जवाब जपोए न शुमा जमा सवाल बजर रिपीट कमा चिकम मशरान दी आई तक थ्रेट शता हो चिकम दा सूबाई समले उम्मीदवारान दी या दा कौमी समले अगुई सूरत हाल से वह जब खामा खाओ हर यो कोर्ट दी कॉर्नर मीटिंग बकई मीटिंगुन बकई जलसे बकई یقینا چې کوم د دوا غټ مشران دي د دواړه پارټي یا مولانا فضل الرحمن دی او بل امل ولی خان دی دته خو لازمه ده چې تھریټ یو هدا پرشتا او هغه وقتن فوقتن ثابته هم شو چې هغه ته تھریټ شته لو لیول باندې چې لاندې چې کوم د دوی قیادت ته هغه تاغه شان تھریټ نشته څومره چې د دوه قائدینو ته دي البته دې کې هم انډیویډوال تھریټ شته هغه دوی ته پته ده خپل کالونه راځي او هغه دوی بیا مینج کوي هغه سره خبرې کوي او زنه د بتا کال دوی هغه ته دوی خپل بتا ور کوي خو هغه چیزونه ما او تاسو سره نه شیر کوي میډیا سره نه شیر کوي ها دوی پټ په پانا دغه مسلې حل راو باسي هغه نه میډیا ته ور کوي او نه پولیس ته ور کوي او دا وقتن فوقتن کیږي دا اوس تضاد مولانا فضل الرحمن بیان راغلی دی غوي چې لکه ز خپل په دې هار کې موجود نه وم په دې قافله کې موجود نه وم پرون چې کوم حمله په مونږ باندې شوې ده البته چې زما په گاډي باندې ګولې لګېدلې دي نو دا چې کوم تھریټ ته دا سپیسیفیکلی د دوا مولانا فضل الرحمن او امل ولی خان ته زیات ته او دغه لاندې پارټي چې کوم ایم پی ایس دی روان ایم پی ایس دی یعنی امیدواران دي هغه ته یو خاص کسانو ته تھریټ شته خو هغه دوی د میډیا سره یا د پولیس سره نه شیر کوي خو هغه دوی په لو لیول باندې خپل مینج کی سره کدوې نه بتا غوړي نو هله بتا ور کوي خپل او کدوې نور سم مسائل وی هغه ور سره ډیسکس کوي دا WhatsApp دا تھریټ به مینیمایز کیږي څنګه ول چې اوس خود د پولیس ته پارا د فوج د پارا هم حالات ډېر مشکل شو چې هغه یو یا دوه کسان نه دي اوس خو بهر حلقه کې دنه پیند شپږ و اته پټه خپل کنونشن کوي جلسه وکي نو هر یو ځای کې هو پولیس اهلکارانو درول یا د فوج رول ممکن نه ده دا تھریټ به مینیمایز کیږي څنګه یقینا خدای مکه چرته روانو سورزو کې په چرته په جلسه باندې اٹیک وشو نو دینه به دا واضح شي چې یاره روان الیکشن پورې به دوی هر یو کاندیډیټ ته خپل پروف سکیورټي ورکوي چې هغه ممکن نه ده او که چرته فوري چرته حمله په ونشول نو دوی به همدغه شان ساتي لکه څنګه چې اوس روانه ده نو دینه به اوس د ټمپریچر پته وسو مودو کې ولګي چې جلسه وړې وړې شروع شي چرته هغه چرته انډر اٹیک شو چرته اٹیک په وشو نو بیا به سکیورټي فورسز او پولیس او ادارې ټول اکټیو شي او وایي چې را دا خو اوس خطر ده او بیا به پولیس هم دوی لا خپل چې کوم اهلکار دی به ورزيات کی او دې دمه نشي ورزياته ولې ځکه چې دوی الریډي خیبر پختونخوا پولیس هم ویلي چې موږ سره نفري کمی ده او دغه شان په ټول ملک کې هم نفري کمی ذکر شوی دی چې موږ الیکشن ته شان سکیورټي نشو ورکول سمره چې پکار ده خو دا دی چې اوس تھریټس لیول برورو که زیات شو
نو روان الیکشن ته دغه دی چې سکیورټي ورکول به ډېر ګران شي او د جماعتونو خپل یو سکیورټي وینګ هم شته، جمعیت کې هم شته، انصار الاسلام دی، په ANP کې هم شته، نور جماعتونو کې هم شته، پیپل پارټۍ کې هم د بلاول خپل پوره سکیورټي سکواډ دی. آیا هغه څه کردار ادا کولی شي یا نه هغه دې کار دپاره بیا نه دی؟ یاره د جیوای والا چې کوم دغه د سکواډ دی هغې سره خو صرف ډانډه وي، نو په ډانډه یو سړي سره به کلشنکوپ وي یا به پیسټل وي یا به خودکش چکټ پې اچولی وي او نو دی به په ډانډه هغې سره څه وکړي. البته دومره کولی شي چې چیکینګ دوران که هغې ولیدلو چې د سړي سره خو جیکټ دی نو هغې را یې سره ولی شي، خو ملته به حمله دمکه کېږي چې ټارګېټ ته نه رسي، کم از کم دا کولی شي ټارګېټ ته یې نشي رسولی. او نور چې کوم دی او دوی دا هم نه دي، کارکون چې کوم دی دا دې باندې نه دي چې یاره دا ما ته مخامخ خودکش ولاړ دی او زه به یې پرېږدم چې مخکې بیا پولیس یا نور چې کوم خلک وي هغې بیا په دې کې دې ټایم کې بیا ځنه ځای کې سترګې هم پټې کړي دي، داسې ریکارډونه راغلي دي پخوا، هغې ویلي دي چې بس ځان بچ کوه چې مخکې ځي، خو بیا کارکون یې بیا را یې سره وي هغې مخکې نه پرېږدي. هغې وایي چې ولې زما قاید ته ور روان دی، زه دې دلته پکې مړ شم. خو د دې مثال زموږ د پېښور پریس کلب هم د تا ته پته دی چې دلته د سړی د ننه رانوتو هلته پولیس په غاړه را بدله کړه، ورته چې نه زه دې دلته مړ شم خو ته به دننه نه ځې. نو هغه کس ملته خودکش دمکه وکړله. نو دغه یو تھریټ دی چې دوی سره ډنډه ده. البته چې کوم د پیپل پارټۍ والا مرکزي قیادت سره چې کوم سکیورټي دا ډېره زیاته ده او ډېره ټرینډ ده، نو هغې لږ بیل شان دی. خو بیا هم چې کله دوی کوي نو بنظیر بټو خدای بخلی باندې بیا وګوره حمله هم کېږي، ډزې هم پې کېږي، بیا چې کله څوک کوي هغې بیا پلین سره راځي او هغې بیا وکړي هغه کار وکړي چې کوم موږ نه غواړو چې دغه دې وشي، خو هغه بیا وشي بیا کېږي. دا صورتحال دی. ډېره ډېره مهرباني رسول داوړ صاحب. او څنګه یې ذکر وکړه چې دا صورتحال اوس مشکل کېږي لګیا دی او ټولو ته پته وه چې دا انتخابات چې رانږدې شي نو حالات به سخت وي. دا انتخابات کلم آسانو حالاتو کې نه، همیشه حالات همدغسې مشکل وي چې پاکستان همدغسې یو سکیورټي سټیټ دی. موږ خو دا تمه کوله چې کال 2028 به دغه کال کم از کم یو آسان انتخابات والا وي، دومره مشکل بني. خو د افسوس خبره دا کال 2023 دې کې ترهګري سیوا شوه. ترهګرۍ څه صورتحال و، تیر کال خیبر پښتونخوا کې څومره ترهګرۍ واقعات دي او بیا دا روان کال یا دې کال کې دا انتخابات دپاره به پلانینګ سي یو وړې شان د مې نه پس. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. تیر کال 2023 د هغې نه اول کال 2023 نه زیات خطرناک او د ترهګرۍ په دغه پیښو کې دوه چنده اضافه شوې ده. په دې به خبره کوو، تجزیه به اخلو. دې وخت کې موږ سره بریګیډیر احمد سعید منہا صاحب موجود دی. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ مشرق ٹی وی کو وقت دینے کے لیے. سر 2022 سے 2023 زیادہ خون ریز تھا، زیادہ حالات خراب ہوئے، زیادہ خودکش حملے ہوئے، سیکیورٹی فورسز نشانے پہ رہیں، لیکن سال کا آغاز بہت ہی خطرناک تھا. آہستہ آہستہ اس میں کمی آتی رہی. 2024 کو سر کیسے دیکھتے ہیں؟ देखिए जी 2023 से अगर पहले तकाबली जायजा अगर ले लें तो जो हमारे शुरू से 2023 का जब शुरू हुआ था उसके लेके आखिर तक कुछ इस तरह के हालात पाकिस्तान में रहे कि जिसमें माशी, जिसमें सियासी जो है वो कुछ चैलेंजेस पाकिस्तान ने फेस किए. फिर 9 मई का एक इंसिडेंट हो गया, सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह से स्टेट के इंस्टीट्यूशंस को मुलायन किया गया, उनको बुरा भला किया गया, उनके मुतालिक एक नेगेटिव नैरेटिव वॉरफेयर चलाई गई. तो इस तमाम हालात के अंदर जो दहशतगर्द थे वो समझे कि शायद उनके लिए यहाँ गुंजाइश पैदा हो गई है, कुछ स्पेस पैदा हो गई है कि जिसमें वापस आके वो लोग यहाँ पे ऑपरेशन कर सकते हैं या दोबारा अपने कदम जमा सकते हैं. तो इस सिलसिले में जो 2023 में तकरीबन 19,000 जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए गए, जिसमें 15,000 जो है तकरीबन वो बलूचिस्तान में थे, जिसमें से तकरीबन 2,000 के करीब अर्सवाइल फाटा में और KPK में थे. इस सब चीजों में जो सबसे अच्छी बात वो ये थी कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में कि जिसमें FC आर्म फोर्सेज और पुलिस ने अपना किरदार अदा किया,
इसमें जो इंटेलिजेंस थी वो लोकल्स ने उसमें मेजॉरिटी रोल अदा किया कि जिसमें वो खुद बताते थे इन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को कि यहाँ पर कुछ दहशतगर्द छुपे हुए हैं या इस तरह के मिसक्रिएंट्स हैं जो हालात को खराब करना चाहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये टेररिस्ट बेस्ड ऑपरेशंस कामयाब भी इसलिए हुए कि जो लोकल्स हैं, जो सोसाइटी का रिस्पांस था, एक होल ऑफ अ नेशन, होल ऑफ अ सोसाइटी एक रिस्पांस जनरेट हुआ। बदकिस्मती से इसमें जो है वो 1000 के करीब जो है हमारे जो दहशतगर्द हमले, तो उसमें 1000 के करीब सिविलियन शहीद हुए जो कोलेटरल डैमेज में, जबकि हम जो फौजी हैं, ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज जिसमें एफसी और पुलिस शामिल हैं, हमने तो ज़ाहिर है प्रोफेशन हमारा ये, हमने तो जाने देनी है ताकि कौम आराम से सो सके। तो 300 के करीब हमारी भी जो है शहादतें हुई, लेकिन तकरीबन 650 के करीब मिसक्रिएंट्स, उनके फैसिलिटेटर्स जो हैं, उनको भी जहन्नम हासिल किया गया। तो एक होलसम किस्म का रिस्पॉन्स है उसमें, इसमें कोई शक नहीं है। जो वेपन्स वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो दहशतगर्द बॉर्डर पार से आ रहे हैं, और बदकिस्मती से अफगानिस्तान में जो बुरी गवर्नमेंट है, हमारे भाई हैं, लेकिन बदकिस्मती से वो इंडियंस के एजेंडे को आगे लेके बढ़ रहे हैं। उसमें भी उनकी मजबूरियां हैं शायद कि इंडिया वहां पे अंडर द टेबल उनको सपोर्ट कर रहा है। दुनिया ने अभी तक बुरी गवर्नमेंट तालिबान को माना नहीं है, तो फिर जब वो वहां पे उनकी पार्लियामेंट की बिल्डिंग बनाएंगे, उनको डेवलपमेंट फंड्स देंगे, और पाकिस्तान में माशी हालात ऐसा नहीं है कि हम उनके उस तरह खुल के सपोर्ट कर सकें, ना पोलिटिकली, और उस तरह करके हम कोशिश तो जारी है। तो लिहाजा इंडियन का एक एजेंडा जो है वो आगे लेके बढ़ रहे हैं। तो ये बड़ी बदकिस्मती की बात है। अब जो 19,000 में से 17,000 ऑपरेशन जो है वो बलूचिस्तान में और फाटा में हुए, कि जिसके बॉर्डर जो है हमारे KPK बलूचिस्तान का, वो 70% जो है वो लगता है अफगानिस्तान के साथ और 30% ईरान के साथ। तो ये तमाम चीजें जाहिर करता है कि वहां से लोग आ रहे हैं। अब उनके पास जो वेपन्स हैं, वेपन्स भी वो वाले हैं जो अमेरिकन यहाँ से जब गए थे अगस्त 2021 में, तो पीछे छोड़ के गए थे। वो नाइट विजन गॉगल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, M4 M16 जदीद जो राइफल्स हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन चूंकि हमारी बैटल हार्डन फौज है, एक रेजिलियंट आर्म फोर्सेज है जो अपने वतन के लिए अपनी जानें कुर्बान करने में जरा दरेग नहीं करते, अमन कायम करने के लिए अपनी भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। तो उन्होंने भरपूर तरीके से 2023 के जो चैलेंजेस का सामना किया। अब जो आपका बेसिकली सवाल था कि 2024 को कैसे देखता हूं, तो 2024 में इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूं कि 2023 से बहुत बेहतर होगा। उसकी जो प्राइमरीली वजह है वो 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शंस हैं, कि जिसमें अवाम की इलेक्ट की हुई जो गवर्नमेंट है वो पार्लियामेंट में जाएगी, लोग वहां पे जाएंगे, और फिर जब उनके स्टेक्स बढ़ेंगे और जब यहाँ पे स्टेबिलिटी आएगी तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी आएगी, और जब लोगों के स्टेक्स बढ़ेंगे फाइनेंशियल हिसाब से, तो फिर जाहिर है कि वो इस किस्म के कोई भी मिसक्रिएंट्स जो है वहां पे कदम नहीं जमा सकते। तो 2024 को मैं इंशाल्लाह ताला बहुत बेहतर देखता हूँ एज कम्पेयर टू 2023। जी सर, ये जो आम इंतखाबात का जिक्र किया आपने, कितना बड़ा चैलेंज होगा? हमारे पास फोर्सेस की बहुत कमी है। खैबर पख्तूनख्वा ने भी, पंजाब ने भी, सिंध ने, बलूचिस्तान ने, सब ने कह दिया हमारे पास कमी है। आर्मी चीफ ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम हर मुमकिन ताउन करेंगे इलेक्शन कमीशन के साथ, लेकिन कमी तो है। और हमने देखा कि कल एक अफसोसनाक वाक़या भी हुआ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के काफ़िले की जो गाड़ियाँ थीं उन पे फायरिंग हुई है। मौलाना फजलुर रहमान साहब, एमल वली खान साहब, उन दोनों को थ्रेट अलर्ट्स भी जारी हो चुके हैं, और हम देख चुके हैं कि इसी पेशावर में, इसी डेरा इस्माइल खान में, इसी इलाकों में हमने यहाँ पर सियासतदानों को शहीद होते हुए देखा है इन्हीं इंतखाबी मुहिम के दौरान। कितना मुश्किल होगा ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर और साथ ही पीसफुली कंडक्ट करना? देखिए, आपने कंसर्न रेज किए वो बिल्कुल जेन्युइन है, लेकिन तमाम इलेक्शंस जब भी हुए हैं तो उसमें लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी स्पेशली पुलिस का मेन किरदार रहा है। हाँ, जब भी सिविल जो हमारी गवर्नमेंट है, अगर वो इन एड ऑफ सिविल पावर रियासती अदारों को जिसमें कि FC और आर्मी शामिल है, अगर इनको इन एड ऑफ सिविल पावर बुलाते रहे माजी के अंदर भी, तो अपना रोल अदा करते रहे, और जो आउटर बाउंड जो पोलिंग स्टेशन से बाहर खड़े होकर वो अपनी ड्यूटी जो है अंजाम देते रहे। ये हमेशा याद रखें कि जो इस वक्त पाकिस्तान जियो स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम्स का शिकार है और चारों तरफ से एक किस्म के दुश्मनों से घिरा हुआ है। अफगानिस्तान डिस्टेबलाइज है, इंडिया जो है वो कश्मीर के ऊपर कब्जा किए हुए है, हमारी यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी उस तरह से नहीं है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी अभी कुछ वक्त दरकार है उसके लिए। तो इन तमाम चीजों में जो सोशल मीडिया के ऊपर एक नैरेटिव बनाया गया कि यहाँ पे शायद इलेक्शंस नहीं होंगे, तो फिर वो इस तरह की कार्रवाइयां करेंगे तो सही। दुश्मन उसी वक्त कामयाब होगा जब सोशल मीडिया पे फैलाई गई एक जो प्रॉपर एक इंफॉर्मेशन नैरेटिव वॉरफेयर है। अब जिस तरह आपने मिसाल दी मौलाना साहब की या वली साहब की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं। खुदा ना खास्ता इनमें किसी को भी नुकसान पहुंचना मीन्स कि आप इलेक्शंस डिले होंगे। इलेक्शंस अगर
डिले होते हैं तो मैं समझता हूं कि पार्लियामेंट अगर नहीं बनेगी 8 फरवरी तक तो आपकी ये कंडीशन जो है फाइनेंशियल ये इसी तरह से आगे चलती रहेगी, जो किसी सूरत भी हमारे जो अवाम है, जो 65% यूथ है जिनको कि नौकरियां चाहिए, जिन्होंने अपने मुस्तकबिलों को संवारना है, तो उनके लिए किसी सूरत बेहतर नहीं है। तो लिहाजा मैं बड़ा जो है 90 तुले अंदाज से चलना होगा। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को दिन रात मेहनत करनी होगी ताकि 8 फरवरी के इलेक्शन फेयर एंड फ्री हों और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल वो पार्लियामेंट में जाएं ताकि वो ठोस अवाम के गिर्द घूमती पॉलिसीज को बनाएं जिसमें हमारी यूथ जो है बेसिकली उनके मुस्तकबिल को संवारा जा सके। अब यूथ जो है बेसिकली ये नेगेटिव भी जा सकती है, पॉजिटिव भी जा सकती है, तो चॉइस जो है वो हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट के ऊपर है कि वो किस तरह से इसको लेके आगे बढ़ते हैं। जी सर, आप खुद भी फोर्सेज में रहे हैं। फोर्सेज तो अपना काम करती हैं, प्लान बनाती हैं, बता देती हैं कि हमने ये करना है, इस तरह से होगा। इंतहाई मुश्किल सूरत हाल में आपको इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलती है, लोग अपनी जानों को खतरे में डाल के आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज फिर आपके दिए हुए प्लान पे कितना काम करती हैं? क्या समझते हैं ये आम इंतखाबात के अंदर मुतल्लिका पुलिस या जो डिस्ट्रिक्ट सिक्योरिटी कमेटी होती है वो जब एक प्लान देती है किसी भी सियासी जमात को, उसका उस प्लान पे अमल करना कितना ज़रूरी है कि पीसफुली उनकी रैली, जलसा, कॉर्नर मीटिंग वो हो सके? देखिए, जो आर्म फोर्सेस हैं स्पेशली एफसी और जो आर्मी है, इसके ट्रुप्स जो है ना एड ऑफ सिविल पावर होते हैं। इसकी जो कमिश्नर के अंडर कमांड तमाम सिक्योरिटी होती है, लेकिन लोकल जहां पे आप समझते हैं कि खतरा ज्यादा है तो फिर वहां लोकल कमांडर जो है वो अपनी जो है कमांड को एक्सरसाइज करता है और अपनी जहानत के हिसाब से, अपनी सोच समझ, अपनी ट्रेनिंग के हिसाब से फैसले करता है। तो इसमें जो आपका सवाल है कि पुरअमन तरीके से लोग रैली निकाल सके और ये सारा कुछ, तो बिल्कुल इनको सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, सिक्योरिटी देनी भी चाहिए। इससे पहले भी जलसे होते चले आए हैं, लेकिन इस तरह की कोई बात समझना कि शायद इतनी सिक्योरिटी खराब हो चुकी कि अब जो है कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं सर, मेरा सवाल सर ये कि अक्सर ये होता है कि जी सिक्योरिटी ये कह देती है कि जी आप इस मकाम पे ना करें, ये वनरेबल है, आप किसी और जगह कर लें। तो बाज़ औक़ात पॉलिटिकल पार्टी सख्त होती है कि नहीं हमने तो यहीं पे करना है। तो ये किस तरह होगा कि उन्हें राजी करे कि जी आप भी कुछ ताउन करें, आपको सिक्योरिटी तो दे रहे हैं लेकिन ये जगह ज्यादा बेहतर है? जी, ये हमेशा से जब भी कोई थ्रेट होती है या जब टेक्निकल इंटेलिजेंस के हिसाब से कोई इंटरसेप्शन की जाती है, जब दहशतगर्द आपस में बात करते हैं, जो मिसक्रिएंट्स होते हैं, तो अगर वो हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी उसको पिक करती हैं तो वो पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ बराबर उसको शेयर करती रहती हैं और उनके साथ ट्रांसक्रिप्ट भी दिखाती हैं कि ये बातचीत हो रही है, यहाँ पे आप ऐसा ना करें, आप यहाँ से इधर कर लें ताकि वो वहाँ पे उतने इफेक्टिव ना हो सकें। लेकिन समटाइम्स जो है वो पॉलिटिकल लीडर्स मानते हैं, समटाइम्स उसको नहीं मानते हैं और अपनी प्रायोरिटीज के हिसाब से चलते हैं। तो फिर उनसे हम अंडरटेकिंग लेते हैं कि अगर आप यहाँ पे करते हैं और खुदा न खास्ता कुछ होता है तो फिर लोगों की सिक्योरिटी के जिम्मेदार जो है, या खुदा न खास्ता कोई डैमेज होता है तो फिर जिम्मेदारी आपके ऊपर भी आयद होगी। लेकिन ये कुछ इसमें आपको शिफ्ट करना जरूरी होता है कि कुछ मिसक्रिएंट्स जो है वो जानबूझ के इस तरह की ट्रांसमिशन बनाते हैं कि जिसमें एक कोई जो है वो सरासमगी पे पहले या कोई टेंशन पहले, तो आपने उसकी सीरियस नौयत को देखना होता है। तो हैंड्स इन ग्लव काम करना होता है। जो सीरियस और सीनियर पॉलिटिकल लीडरशिप है वो आर्म फोर्सेस की, ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की जो है तजावीज़ को सुनती हैं और 80 to 90% मानती हैं। 10% वो कभी कभी कुछ ज्यादा जब अपने जोश किताबत में या जज्बात में वो निगेट भी करते हैं, लेकिन आर्म फोर्सेस का काम ये जरूर है कि उनसे शेयर करें कि यहाँ पे ये खतरात हैं। तो 80-90% बड़ी जिम्मेदारी के साथ उसको वो सुना जाता है और उसको मानते भी हैं वो। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनहाज साहब और सिंह करो कचे दादा सिक्योरिटी फोर्सेस कार दे चगब सिक्योरिटी प्लान जोड़ई नो सुमरा हम पॉलिटिकल पार्टीज दी अगदे त अगुई पर प्लान बांधे अमल दरामद के वादे मनी द CTD काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट द 13 काल रिपोर्ट DIG इमरान शाहिद साहब खबर कड़ी दी उर्दू न्यूज़ सरा अगुई दावीली दी खैबर पख्तूनख्वा के दिरिश खुदकुश हमले शिवी दी काल 2010 के और 1500 और अवया नौजियात वाकयात तरह गरे रिपोर्ट शिवी दी दे सरासरा अगुदा वेना विच मुंगा होम द अगुई खिलाफ बिया ऑपरेशन कड़ी दी कम चे दिरिश खुदकुश हमले शिवी दी अगे के 90% नजियात हमलावर चिऊ आगा अफगानू और ब्या तकरीबन 56 नजियात केसों की मुंगा तर उस पूरे तफ्तीश हम मुकम्मला करे दे 184 योसल और सलोर अतिया पुलिस एहलकारान पदे के शहीदान शिवी दी और सलोर सवा और अत आगा पदे के जख्मियान शिवी दी पर पुलिस बांधे 13 काल
243 حملې شوې دي. سکیورټي فورسز باندې چې کوم باقي زمونږ FC او ورسره فوج دی پای باندې 209 حملې شوې دي. ډیره اسماعیل خان، خیبر، بنو، ټانک، شمالي وزیرستان، جنوبي وزیرستان او دې کې زیاتره کاروایانې شوې دي. پیښور او خیبر هم په دې کې متاثره شوې دي. تیر کال 2015 د ترهګرۍ حوالې سره مقدمات درج شوي دي. 926 ترهګر ژوندي نیولې شوي دي. دا یو ډېره غټه کامیابي ده. صرف په خیبر پښتونخوا کې 2043 اپریشنز شوي دي او هغې کې 255 ترهګر وژلې شوي هم دي. دا یو ډېره غټه شمیره ده او غټه کامیابي ده کوم چې زمونږ سکیورټي فورسز ته تیر کال ملو شوې ده. دا د نن ورځې پروګرام سبا پورې اجازت راکې. د الله په امان.